में बहुत ही मुतबरिक मौका है, बहुत ही बासादत मौका है। आज हम यहाँ किंग पैलेस में हैं और मेरे साथ जो सो शहर के मुअज़्ज़िज़ीन ठहरे हुए हैं, जिसमें शहरी साहब की हमारी हुई है, हमारे प्रोफेसर अब्दुल खबीर साहब है, हमारे अख्तर साहब पीछे ठहरे हुए हैं, वही साहब ZPTC एजाज मसूद साहब है, ऐसे बहुत सारे शख्सियतें अगर मैं उनका नाम लेने पड़ूँ तो बहुत वक्त लग सकता है, इसलिए मैं उनसे माजरत चाहते हुए आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पर अभी कुछ देर पहले दुआ हुई, उससे पहले हमारे मौलाना अब्दुल खदीर उसामी साहब ने गुज़िश्ता 6 दिनों से यहाँ पर रोज़ाना 6 पारों की रोज़ाना 5 पारे के साथ कुरान मजीद सुनाने की सादत हासिल की है। ये इनका 14 साल से मुसलसिल मामला रहा है कि 14 साल से वो मुसलसिल यहाँ पर किंग पैलेस में जो तरावी सुनाते आ रहे हैं शबीना में, और जो सो बहुत ही सादत की बात है। आज उनकी एक नातिया मजमुआ कलाम है जो कि यहाँ पर मौजूद है, क़सीम कौसर, इसका भी जो मजमुआ कौन सा है, 6वां मजमुआ कलाम है, नातिया मजमुआ कलाम है। ये भी बहुत बड़ी सादत की बात है कि नात कहने के लिए भी जो सो अल्फाज का मिलना बहुत मुश्किल होता है, और एक नात कहने में लोगों ने अपनी उम्र गुजार दी, और यहाँ पर 6 इनकी जो सो तसानीफ मौजूद है, नातिया तसानीफ, ये बहुत बड़ी सादत की बात है और काबिल मुबारकबाद है। तो मौलाना खदीर उसामी साहब उर्फ तमीम निज़ामबादी को दिली मुबारकबाद देता हूँ कि ये जो सादतें आपको मिल रही हैं, ये जो सो अल्लाह की देन है, और ये सादतें नसीब नारे की बात नहीं है। गुज़िश्ता 14 साल से बिला नागा जो सो मुसलसिल जो सो तरावी शबीना सुनाने की इनको जो सादत मिल रही है तो बहुत ही अजीम सादत है। लेकिन ये हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सो शान अक़दस में ये जो सो नात कहना ये बहुत ही फजीलत की बात है, और ये हर एक किसी को जो सो नसीब नहीं होता। और जो सो ये नात कहना कहते हैं कि जो सो बात हमारे जो सो शोरा कराम जैसे अल्लामा इक़बाल जैसे रहमतुल्लाह ने जैसे शोरा कराम की उन्होंने कहा था कि नात कहना बहुत बड़ा फ़न है। नात कहने के लिए अल्फाज का मिलना और अल्फाज का जो सो तारी होना, कैफियत का तारी होना, ये बात कैफियत का तारी होना बहुत बड़ी बात है। जब कैफियत तारी होती है जब ही नात होती है, और यहाँ पर 6वां मजमुआ कलाम मेरे हाथ में, तो बहुत ही नसीब वाली बात है, बहुत ही किस्मत वाली बात है। और मैं इस एजाज़ पर, इस सादत पर मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। अली भाई, आप इस सादत से क्या कहेंगे? मौलाना के अंदर जो खूबियाँ है, मैं इनके कई नातिया मुशायरों में और मुशायरों के अंदर सीखने कर रहा हूँ, गया हूँ, लेकिन मौलाना की जो अशार है सुनने वाले नात काबिल तारीफ है। और मौलाना की आज मैं 6 दिन के डेली 5 पारे के हिसाब से तरावी पढ़ा हूँ। मौलाना के खिलाफ और बाकी मौलाना काबिल सफाइश है, हमारे प्रोफेसर अब्दुल खबीर साहब भी यहाँ मौजूद है जो तेलंगाना यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर है, और आपके साथी जो है आपको और एक मैं इंकशाफ करने जा रहा हूँ कि मौलाना PhD भी कर रहे हैं आपकी जो गाइडेंशिप में। तो आप क्या कहेंगे आपके होना चाहिए इसके बारे में? उसमें मौलाना को हमारे प्रोफेसर में थोड़ा सा उस्ताद शागिर और शागिर उस्ताद भी चलिए बात खुशी की बात है कि आज अहले इल्म और सन्नत में जो कहकशा जरूर की दानिश का कहकशा है, इसमें मौलाना की किताब में 6वीं किताब की रस्म जरा और काबिल फख्र है, बात खुशी की बात है। मैं जो है ना कहने से हासिल हूँ, पूरे अहले इल्म हजरात है, मतलब शायद से हासिल हूँ। मैं बस मौलाना को समय में खत से मुबारकबाद पेश करता हूँ और मेरे नेक आशिक मौलाना से एजाज मसूद साहब, आप क्या कहेंगे मौलाना के बारे में? आपके पास क्या है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का बहुत मौका है, 6 दिन से मुसलसल खदीर उसामी साहब तरावी सुना रहे हैं। उनके पीछे अक्सरियत नौजवानों की थी, बहुत बड़ा तबका जो नौजवानों का था। बड़ी खुशी हुई जो तसल्सल को बाकी रखते हुए आज अल्हम्दुलिल्लाह इस मजबूरे के अंदर नौजवानों की बड़ी तादाद ने दुआओं से जो है दुआओं में शिरकत की। और आपका कलाम आपकी जो है खसूसियत है, आपको अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी बेहतरीन जुबान से जो है आपका लहन इतना बेहतरीन है कि लोग मुतासिर होते हैं आपके लहन को देख। अल्लाह पाक इसे नौजवानों के अंदर हिफ्ज़ कुरान हकीम का हिफ्ज़ करने की तौफीक अता फरमाए। और आपकी दुआओं के साथ साथ और आपने जो हिफ्ज़ के साथ साथ आलिमी कोर्स के साथ साथ आपके पास जो इल्म है नातों का, ये एक अजीब व गरीब मंजर है कि उन्होंने 6 किताबें जो है
ایک نعت لکھنے کے لیے جو ہے زندگی کا عرصہ نکل جاتا، لیکن اللہ کا کرم ہے کہ انہوں نے 6 مجموعے لکھے، بہت بڑی بات ہے۔ میں مولانا خدیر الصاوی صاحب کو قابل احترام اور ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ اور انشاءاللہ 2 مہینے کے بعد اور ایک کلام مجموعہ آئے گا، اللہ ان کو صحت دے، عمر دے اور ان کے اندر طاقت پیدا کرے۔ اور ایک ہمارے مولانا خدیر الصاوی صاحب کے بہت ہی قریبی رفیق ہمارے مرزا افضل بیگ تیجان صاحب ہیں، تو ان سے دینا چاہتا ہوں، آپ اپنے تاثرات بیان کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ آج نے آپ تمام لوگوں کی جو سو الگ الگ رائے سنی، میں بس یہی کہتا ہوں کہ اللہ پاک کا یہ بہت بڑا اعزاز ہے مولانا کو، جنہوں نے قرآن پاک کے ساتھ ساتھ جو نعت کہنا جو شروع کیا ہے، ان کے نعت کے اندر بھی، ان کے مجموعہ نعت کے اندر وہ وصف وہ تڑپ پائی جاتی ہے۔ آپ ان کے نعتوں میں خاص طور پہ صاف یہ بات جھلکتی ہے آپ کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ان کی انسیت، ان سے جو محبت ہے، ان سے جو وابستگی ہے، ہر نعت کے اندر جو ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ میں بہت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں مولانا کو کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کو اور دور قلم دے اور ایسی خدمت جو ہے کرتے رہیں۔ بہت بہت شکریہ ہمارے جناب باری صاحب ہیں، معروف تاجر بھی اور کانگریس کے صاحب بھی ہیں، آپ کو مولانا کی وجہ سے میں بھی 14 سال سے تراویح میں بھی رہ رہا ہوں اور دعا میں بھی رہ رہا ہوں، اور نعت کا بھی سنا۔ بہت خوشی کی بات ہے کہ اتنی عوام ہوتے تھے، کوئی بھی تراویح میں اتنے لوگ نہیں رہ رہے ہیں، جو چیز پہلے تو 14 سال سے ہوا کرتی تعداد میں اوپر کے نیچے کے 2 بھی حال بھرے ہوئے تھے۔ ہمارے السلام علیکم، میں جناب خدیر الصاوی صاحب کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، جو مسلسل یہاں پر تراویح کا اہتمام کر رہے ہیں، اور ابھی جو نعتیہ کلام پاک کا جو مجموعہ 6واں مجموعہ اور ایک بھی تیار ہو گیا ہے، اس کے لیے بھی میں اپنی نیک تمنائیں اور مسرت کا اظہار کرتا ہوں۔ شکریہ۔ یہ ہمارے یاسین بھائی تھے ایڈیٹر نورانا دکر، ہمارے عثمان بھائی بھی ہیں، سید عثمان علی صاحب فکر جمہور کے ایڈیٹر ہیں، ان سے بھی تاثرات دینا چاہوں گا۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہزاروں مخالفتوں کے باوجود مولانا عبدالقدیر الصاوی صاحب نے آج تاریخ رقم کری ہے، اور 14 سالوں سے مسلسل قرآن سناتے ہوئے تراویح میں بہت ساری تعداد میں نوجوانوں کو شرکت کرانا یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اتنی مخالفتیں کی گئی شہر کے اندر، ہم سب جانتے ہیں، سارا شہر جانتا ہے، لیکن مولانا ایک چٹان کی طرح اس کا مقابلہ کرتے ہوئے اللہ کے کلام کو لوگوں تک پہنچائے، یہ قابل مبارکباد ہے۔ اور میں نوجوانوں سے بھی یہ کہوں گا کہ وہ مسلسل اس طریقے سے 6 دن تک قرآن شریف پڑھتے آئے، سنتے آئے، وہ جو سو مسلسل ہر روز قرآن شریف کے پڑھنے کا اہتمام کریں، اور جو مجموعہ کلام شائع کیا گیا ہے اس کے لیے بھی میں مولانا کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور الحمدللہ مولانا کی جو شخصیت ہے وہ ایک کشش شخصیت ہے، اس کے لیے بھی میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ ان کو اللہ تعالیٰ صحت عافیت عطا فرمائے، جو موقع دیا ہے دیکھنے کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جو تراویہ چاند سے پہلے اور چاند کے تک بھی تراویہ کا انتظام رہے گا، اور 27، 28، 29، 30 اور 10 پارے بھی پہلے فنکشن ہال میں سنانے والے ہیں۔ ماشاءاللہ میں ان کے پاس تراویہ بہت پہلے سے پڑھتا ہوں، 11 سال سے، اور ماشاءاللہ بہت پڑھنے میں بہت لطف آتا ہے۔ عبدالقدیر صاحب ہمارے مولانا کے تعلق سے لوگوں کے تعلقات، ان سے محبت عزت کا معاملہ، میں یہاں پر جو میری جو خصوصی آمد ہے اور یہ جو تعارفی پروگرام کرانے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ مولانا کے بہت سے خواص تو آپ کے سامنے آ چکے ہیں، لیکن اور ایک انکشاف کرنا چاہتا ہوں۔ مولانا صحافی بھی ہے، ہمارے ساتھی ہے، صحافتی شعبے سے آپ کا تعلق ہے، گزشتہ کم سے کم ایک دہائے سے جو وہ صحافتی خدمات بھی انجام دے رہے ہیں، یعنی کہ ایک ہماجائز شخصیت ہے، ایک شخصیت کے اندر مختلف اوصاف کا جمع ہونا بہت بڑی بات ہے۔ میں ان کو دلی مبارکباد دیتا ہوں، آپ کو جو خلق کی گہرائیوں سے جیسے آپ کا احترام کرتے ہوئے اپنے جیسے تبلیغ آپ کو پیش کرتا ہوں۔ مبارک، جزاک اللہ، شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔